अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराज़ी। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 35 पढ़ेंगे। आज के सबक में हम सूरह अन-निसा की आयत नंबर 130 से शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके और आप आसानी से नए आने वाले सबक में शामिल हो सकें। जज़ाकल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव ज़बर व, हमज़ा या ज़ेर ई, व ई, या ज़बर या, व ई या, ता ज़बर ता, व ई या ता, फ़ा रा ज़बर फ़र, वइन यतफ़र, रा ज़बर रा, वइन यतफ़र्र, क़ाफ़ अलिफ़ ज़बर क़ा, वइन यतफ़र्रक़ा, या ग़ैन पे युग़, नून लाम ज़ेर निल, युग़निल, लाम खड़ी ज़बर ला, युग़निल्ला, हा पेश हो, युग़निल्लाहु, काफ़ लाम पेश कुल, लाम मीम दो ज़बर लम, कुल्लम, मीम नून ज़ेर मिन, कुल्लम मिन, सीन ज़बर सा, आइन ज़बर आ, सआ, ता ज़ेर ती, सआती, हा खड़ी ज़ेर ही, सआतिही, वाव ज़बर व, काफ़ अलिफ़ ज़बर का, व का, नून लाम ज़बर नल, व कानल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, वकानल्लाहु, वाव अलिफ़ ज़बर व, सीन ज़ेर सी, वासी, आइन दो ज़बर अन, वासिअन, हा ज़बर हा, काफ़ या ज़ेर की, हकी, मीम दो ज़बर मन, हकीमन, वइन यतफ़र्रक़ा युग़निल्लाहु कुल्लम मिन सअतिही वकानल्लाहु वासिअन हकीमा। वाव ज़बर व, लाम लाम ज़ेर लिल, वलिल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, वलिल्लाहि, मीम अलिफ़ ज़बर मा, फ़ा सीन ज़ेर फिस, सीन ज़बर सा, फिस्सा, मीम खड़ी ज़बर मा, फिस्समा, वाव खड़ी ज़बर वा, ता ज़ेर ती, फिस्समावाति, वाव ज़बर व, मीम अलिफ़ ज़बर मा, वमा, फ़ा लाम ज़ेर फिल, हमज़ा रा ज़बर अर, फिल अर, ज़ाल ज़ेर ज़ी, फिल अर्ज़ी, वाव ज़बर व, लाम ज़बर ला, वला, क़ाफ़ दाल ज़बर क़द, वलक़द, वाव स्वाद ज़बर वस, स्वाद या ज़बर स्वई, वस्वई, नून लाम ज़बर नल, वस्वैनल, लाम ज़बर ला, वस्वैनल, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, वस्वैनल्लज़ीन, हमज़ा वाव पेश ऊ, ता लाम पेश तुल, ऊतुल, काफ़ ज़ेर की, ता खड़ी ज़बर ता, ऊतुल किताब, बा ज़बर बा, ऊतुल किताब, मीम नून ज़ेर मिन, क़ाफ़ बा ज़बर क़ब, लाम ज़ेर ली, क़बली, काफ़ मीम पेश कुम, क़बलिकुम, वाव ज़बर व, हमज़ा या ज़ेर ई, व ई, या अलिफ़ ज़बर या, व इय्या, काफ़ मीम पेश कुम, व इय्याकुम, हमज़ा ज़बर आ, नून ता ज़ेर नित, अनित, ता ज़बर ता, अनित्ता, क़ाफ़ लाम पेश कुल, अनित्तकुल,
لام کھڑی زبر لا، ها زبر ها، ان اتقوا الله، واو زبر و، همزة نون زیر ان، و ان، تا کاف زبر تک، فا پیش فو، تکفو، را واو پیش رو، تکفرو، فا زبر فا، همزة نون زیر ان، فإن، نون زبرنا، فإن، لام لام ذيل لل، لام کھڑی زبر لا، لله، هذه لله، ميم ألف زبر ما، فا سين زير فس، سين زبر سا، فس، ميم کھڑی زبر ما، في السماء، واو کھڑی زبر وا، في السماوات، تا زير تي، في السماوات، واو زبر وا، ميم ألف زبر ما، وما، فلام زير فل، همزة را زبر أر، في الأرض، ضاد زير ضي، في الأرض، واو زبر و، كاف ألف زبر كا، وكا، نون لام زبر نل، وكانل، لام کھڑی زبر لا، ها پیش ہو، وكان الله، غين زبر غ، نون يا زير ني، غني، يا دو زبر ين، غنيا، حا زبر حا، ميم يا زير مي، حمي، دال دو زبر دن، حميدا، ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا، واو زبر و، لام لام ذيل لل، ولل، لام کھڑی زبر لا، ولله، هذه، ولله، ميم ألف زبر ما، فا سين زير فس، سين زبر سا، فس، ميم کھڑی زبر ما، في السماء، واو کھڑی زبر و، تا زیر تی، في السماوات، واو زبر و، ميم ألف زبر ما، وما، فا لام زير فل، همزة را زبر أر، في الأرض، ضاد زير ضي، في الأرض، واو زبر و، كاف زبر كا، وكا، فا کھڑی زبر فا، وكفى، با لام زير بل، لام کھڑی زبر لا، هذه بالله، واو زبر و، كاف يا زير كي، وكي، لام بو زبر لن، وكيلا، ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا، همزة يا زير إن، يا زبر يا، إن يا، شين همزة زبر شا، إن يشأ، يا ذال پیش يذ، ها با زير هب، كاف ميم پیشكم، يذهبكم، همزة يا زبر أي، يا پیش يو، أيو، ها نون زبر هن، أيهن، نون ألف زبر نا، سين بيسو، أيها الناس، واو زبر و، يا همزة زبر يا، ويا، تا زير تي، ويأتي، با زير بي، همزة کھڑی زبر آ، بآ، خا زبر خا، بآخ، را يا زير ري، نون زبر نا، بآخرين، واو زبر و، كاف ألف زبر كا، نون لام زبر نل، وكانل، لام کھڑی زبر لا، ها پیش ہو، وكان الله، عين زبر ع، لام کھڑی زبر لا، على،
ذال खड़ी ज़बर ज़ा, लाम ज़ेर ली, ज़ाली, काफ ज़बर का, ज़ालिका, क़ाफ ज़बर क़ा, दाल या ज़ेर दी, क़दी, रा दो ज़बर रन, क़दीरन, इन यशा युज़हिबकुम अय्युहन्नासु वयअति बिआखरीन वकानल्लाहु अला ज़ालिका क़दीरा। मीम नून ज़बर मन, काफ अलीफ ज़बर का, नून ज़बर न, काना, या पेश यु, रा या ज़ेर री, युरी, दाल पेश दो, युरीदु, सा ज़बर सा, वाव अलीफ ज़बर वा, सवा, बा दाल ज़बर बद, सवाबद, दाल नून पेश दुन, सवाबद्दुन, या अलीफ ज़बर या, सवाबद्दुनिया, फा ज़बर फा, आइन नून ज़ेर आइन, फ़ाइन, दाल लाम ज़बर दल, फ़ाइंदल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, फ़ाइंदल्लाहि, सा ज़बर सा, वाव अलीफ ज़बर वा, सवा, बा दाल पेश बुद, सवाबुद, दाल नून पेश दुन, सवाबुद्दुन, या अलीफ ज़बर या, सवाबुद्दुनिया, वाव लाम ज़बर वल, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, खा ज़ेर खी, वल आखी, रा ज़बर रा, वल आखिरा, ता ज़ेर ती, वल आखिराती, वाव ज़बर वा, काफ अलीफ ज़बर का, वका, नून लाम ज़बर नल, वकानल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, वकानल्लाहु, सीन ज़बर सा, मीम या ज़ेर मी, समी, आइन दो ज़बर अन, समीअम, बा ज़बर बा, स्वाद या ज़ेर सी, बसी, रा दो ज़बर रन, बसीरन, मन कान युरीदु सवाबद्दुनिया फ़इंदल्लाहि सवाबुद्दुनिया वल आखिरह वकानल्लाहु समीअन बसीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन इकराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।